लिखूं दी। चूल्हे के नीचे रखा जाने वाला या चूल्हे के नीचे पिछले वक्तों में दफन किया जाने वाला जुदाई का अमल बता रहा हूँ। यहाँ वीडियो के आवाज से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, किसी इंसान में या दो इंसानों में बिला वजह जुदाई पैदा ना करें, बहुत गुनाह का काम है। अगर कोई ऐसे दो इंसान जो हद से ज्यादा आपका बुरा कर रहे हो, आपकी जान को भी खतरा हो, आपकी जिंदगी तलाक तक पहुंच चुकी हो, बर्बाद हो चुकी हो, वो किसी सूरत बाज ना आते हैं, वो आपसे ताकतवर हो, आप कमजोर हो, आपको कुछ सुझाई ना देता हो, ऐसी सूरत में अमल किया जा सकता है। लेकिन बिला वजह किसी को तंग करने के लिए, किसी को अगर आप खुश देखते हैं तो आप हसद करते हैं, ऐसी सूरत में अमल करना चाह रहे हैं तो आप चैनल से जा सकते हैं। जायज मकसद है, आप कमजोर हैं, फिर आप अमल कर सकते हैं और दूसरा इंसान बाज नहीं आता, समझाने के बावजूद भी अपनी हरकतों पे वो बिल्कुल वैसे ही पाबंद है, तो फिर कर सकते हैं। अगर दो शब्दों में जुदाई डालना हो तो इस नक्श को नदूल माँ मंगल के दिन ज़ुहल की साथ में लिख कर चूल्हे के नीचे दफन करे, आग इस पर रोशन करे, मुखालफत हो जाएगी। ये वो नक्शा, इसके नीचे एक इंसान का नाम मेला बिन फीमेल बिन तेस, उसकी माँ का नाम नफाक लिखना है, दूसरे का नाम मेल बिन फीमेल बिन तेस, उसकी माँ का नाम। अगर मजीद भी लोग हों तो नफाक लिख के इसी तरह नाम लिखे जा सकते हैं। इसको जलते चूल्हे के नीचे रखा जाता है, बिल्कुल जलाया नहीं जाता, बिल्कुल पास नहीं रखा जाता, इतना दूर रखा जाता है नीचे कि इसको बस हीट पहुंचे आग की, लेकिन बिल्कुल भी करीब ना रखें कि ये जल जाए। कहा जाता है जैसे जैसे इस नक्श को हीट पहुंचती है वैसे वैसे दूसरा इंसान जो है वो एक दूसरे से दूर होता जाता है। दोनों इंसान जो हैं, ये जितने इंसानों के नाम दिखेंगे वो एक दूसरे से नफरत करने लगेंगे और वो एक दूसरे का चेहरा भी नहीं देखना चाहेंगे। ये ऐसी सूरत में भी किया जाता है जब कुछ इंसान मिलके आपको कारोबारी नुकसान पहुंचा रहे हैं। ऐसे बहुत से हमें मैसेज मिलते हैं कि जहाँ हम नौकरी करते हैं वहाँ पे कई लोग हमें पसंद नहीं करते, वो हमारी तौहीन करते हैं, ऑफिसर के सामने हमारे बारे में गलत बयानी करते हैं कि किसी तरह इसे नौकरी से निकाल दिया जाए। ऐसी सूरत में भी करेंगे आपको फायदा मिलेगा। बहुत से ऐसे हमें मैसेजेस मिलते हैं, तो इसलिए ये अमल बताए जा रहे हैं। ये जुदाई के लिए चिराग का अमल है। इस तावीज़ को हफ्ता के दिन जोहल की साथ में मुश्को ज़ाफ़रान से लिखकर फ्रीकैन दिन में जुदाई डालना मकसूद हो, इनका एक बाल इसमें रखकर फलीता बना लिया जाए, फिर ऊपर रुई लपेट ली जाए, फिर ने चिराग में या दिए में जो गैर मुस्तमल हो इसमें चमेली का तेल डालकर मगरिब के बाद रोशन करे। ये अमल 8 रोज यानी इसी एक ही नक्श को 8 रोज इस्तेमाल करे। इंशाल्लाह ताला जल शानहू फ्रीकैन में जुदाई वाक़या हो जाएगी। और वो नक्श ये है, ये नक्श है यहाँ पे एक इंसान का नाम मेल बिन फीमेल बिन थे, उसकी माँ का नाम नफाक, दूसरे का नाम मेल बिन फीमेल बिन थे, उसकी माँ का नाम, और आगे नफाक लिख के मजीद लोगों के भी नाम लिखे जा सकते हैं। लेकिन इसमें सर का बाल एक होना जरूरी है, फिर ये असर करता है और दोनों एक दूसरे से दूर भागना शुरू हो जाते हैं। दोनों में ऐसी नफरत होगी कि वो एक दूसरे का चेहरा भी देखना पसंद नहीं करेंगे। ऐसा वाला कि इसके बाद दो इंसान वो इकट्ठे एक जगह आपको कभी नजर भी नहीं आएंगे। यही इस अमल के कामयाब होने की निशानी होती है कि उन दोनों को आप कभी फिर इकट्ठा नहीं देखेंगे। अगर फर्ज करें वो दोनों एक दूसरे के साथ इकट्ठे हो जाते हैं या आमने सामने आ जाते हैं, तो ऐसी बात होगी कि उनमें दोबारा झगड़ा शुरू हो जाएगा, वो एक दूसरे से दूर भागना शुरू कर देंगे। ऐसी नफरत आएगी कि उन्हें गुस्सा आएगा एक दूसरे को देख के। तो इस अमल को सिर्फ उस सूरत में करें जब जुदाई करवाना लाजम आपको नजर आता हो, नहीं तो आपकी जिंदगी को खतरा हो। जो आगे हमारे पास सीखने वाले आते हैं उनसे भी यही गुजारिश है कि बिला वजह ये अमलियात ना किसी को दें। उसी सूरत में करें जब कोई कमजोर हो, बेबस हो, उसके लिए ये अमल करना जरूरी आप समझते हो। तफरीक के लिए कुत्ते को खिलाने वाला नक्श, इस नक्श को मंगल के दिन यानी ट्यूसडे के दिन पहली साथ में यानी पहले वक्त में रोटी पर लिखकर कुत्ते को खिलाएं। फ्रीकैन का नाम पमा वालदा के नाम की भी लिखें। इंशाल्लाह ताला जल्द शाना जुदाई वाकया हो जाएगी। नक्श ये है यहाँ पे, इसमें नाम इस तरह लिखे जाएंगे फ्रीक, बाइन,
ایک انسان کا نام میل بن فیمیل بنتے اس کی ماں کا نام، وہ دوسرے کا نام میل بن فیمیل بنتے اس کی ماں کا نام۔ بہرحال جیسے ہی یہ نقش انسان نقل کر کے کسی طرح کتے کو کھلا دیتا ہے، تو یقین کریں دنیا کی کوئی طاقت ان کو ایک نہیں کر پائے گی۔ وہ ایک دوسرے سے ایسے دور بھاگیں گے جیسے کسی کو کسی دوسری چیز سے خوف آتا ہو، وہ ایک دوسرے کو دیکھ کے یا پھر جھگڑا شروع کر دیں گے یا ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے۔ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنا بھی ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ کہا جاتا کہ کسی صورت اگر کتا نہیں کھاتا فرض کریں تو اس کے اوپر بلائی جو ہوتی ہے دودھ کی یا مکھن وغیرہ لگا کے بھی کھلایا جا سکتا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا رزلٹ 100% مل جائے گا۔ یہ بڑا خاص میں آپ کو نقش دینے جا رہا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہو، پر نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، وقت نہ مل سکے تو پھر ہم معذرت کرتے ہیں۔ یہ بھی ریکویسٹ، اپنا نام دعا کریے ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑی ہوتی ہے، ہم سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ہدایات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے۔ اس طرح ایک دوسرے سے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص تاثیر پیدا ہوتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کے بغیر طبیعت وظائف عملیات بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں یاد رکھیے گا وہ تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں۔ اور جنہوں نے کمنٹس میں نام دعا کے لیے چھوڑے ہوتے ہیں، ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل نام کر لیا جاتا ہے، تو آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے۔ باقی یہ نقش ہے یہاں پہ جدائی فلاں بن فلاں ماں بین فلاں بن فلاں، یہاں پہ ایک انسان کا نام میل بن فیمیل بن تو اس کی ماں کا نام، ماں بین دوسرے کا نام میل بن فیمیل بن تو اس کی ماں کا نام، اسے آگ میں جلانا ہوتا ہے۔ جتنے تعویذ روزانہ بار بار جلائیں گے اتنی زیادہ نفرت پیدا ہوگی ایک دوسرے سے۔ وہ انسان آہستہ آہستہ ایسے دور ہوں گے، ایسے بھاگیں گے ایک دوسرے سے کہ اس سے پہلے آپ نے کبھی ایسا نہ دیکھا ہوگا، چاہے وہ ایک دوسرے سے ایسے جڑے ہوں کہ کوئی انسان سوچ بھی نہ سکتا ہو کہ یہ ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے، لیکن اس عمل کے بعد انشاءاللہ ان میں جدائی لازم ہوگی۔ ماہواری میں ہرگز نہ جلائیں، نہ نقل کریں، صرف جلانے کے بعد آپ کو اس کا اثر نظر آ جاتا ہے۔ باقی آج کے اعمال آپ کو لازمی انشاءاللہ پسند آئے ہوں گے اور فائدہ بھی ملے گا، اور جائز مقصد کے لیے کریں گے تو اللہ مدد بھی کرے گا، ناجائز کے لیے نہیں کرنا۔ باقی اجازت کریے، ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ قرآن امریات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک ہدایت پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔